बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो में खुश आमदीद। आज 18 जनवरी 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी ड्राइवर यजीद अल राजी की डकार रैली में तारीखी कामयाबी। सऊदी रेसर यजीद अल राजी ने जुमे को डकार सहराई रैली जीतने वाले पहले सऊदी ड्राइवर बनकर तारीख रकम कर दी। अल-इक्तिसादिया के मुताबिक रैली का 12वां और आखिरी महला जुमे को रबा अल खाली में शबीता में इख्तिताम पजीर हुआ। यजीद अल राजी ने कार कैटेगरी में जनूबी अफ्रीका के हेनक लेडिंग को 3 मिनट 57 सेकंड से शिकस्त दी, जबकि स्वीडिश के मैथियास एक्सट्रोम ने 20 मिनट 21 सेकंड के फ़र्क से तीसरी पोजीशन हासिल की। सऊदी अरब में बैंकिंग के शोबे से शोहरत याफ्ता अल राजी फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले यजीद अल राजी ने रैली में कई कोशिशों के बाद भलाखिर फतह हासिल कर ली। सऊदी अरब में एक्सपायर गाड़ी के रजिस्ट्रेशन यानी इस्तेमारा पर ड्राइविंग 300 रियाल तक का जुर्माना। सऊदी काबीना के इजलास में ट्रैफिक कानून में तरमीम के हवाले से सरकारी जरीदे ने तफसीलात जारी कर दी हैं, जिसके मुताबिक ट्रैफिक निज़ाम की शिक नंबर 71 को मुअत्तल किया गया है। सबक न्यूज़ के मुताबिक काबीना के फैसले पर अमल करते हुए ट्रैफिक चलान से मुतालिक शिक में तब्दीली की गई है। गाड़ी के इस्तेमारा के हवाले से शिक नंबर 16 का इजाफा कर दिया गया। नए जवाबत के मुताबिक एक्सपायर इस्तेमारे पर ड्राइविंग करने की सूरत में कम अज़ कम 150 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 300 रियाल का चालान किया जाएगा। वाज़ेह रहे ट्रैफिक जवाबत की शिक नंबर 71 जिसे मुअत्तल किया गया है, उसके तहत इस्तेमारे की तजदीद में तखीर पर सिर्फ जुर्माना होता था, जिसे मुअत्तल कर दिया गया है। नए जवाबत के मुताबिक इस्तेमारा एक्सपायर होने की सूरत में चालान किया जाएगा। मस्जिद हरम में बिजली के महफूज ज़राए जो 40 साल से इस्तेमाल नहीं हुए। अमूर इदारा हरमैन शफ़ैन के शुबा इस्लाह और निगहदाश्त के CEO गाजी अल शहरानी का कहना है कि मस्जिद हरम के लिए बिजली के महफूज ज़राए को पिछले 40 साल से इस्तेमाल ही नहीं किया गया। अखबार 24 के मुताबिक गाजी अल शहरानी ने मजीद कहा, मस्जिद हरम को बिजली फराहम करने के मुख्तलिफ ज़राए हैं, जिसमें 11 एहतियाती ज़राए को पिछले 4 दहाइयों से इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। हज कॉन्फ्रेंस और नुमाइश के चौथे एडिशन में मुज़ाकराती इजलास में गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, मस्जिद हरम दीगर मकामात से कतई तौर पर अलग है। यहाँ 24 घंटे बड़ी सतह पर बिजली की फराहमी की जाती रहती है, जिसके लिए इलेक्ट्रिक प्लांट भी बड़े और पायदार हैं। याद रहे, मस्जिदुल हरम में बिजली की बिला तातुल फराहमी के लिए मुतअद्दिद पावर स्टेशन काम करते हैं, जिनकी यौमिया बुनियादों पर देखभाल की जाती है। मस्जिद हरम की तीसरी तोसी के दौरान 12 मरकजी और ज़ैली पावर हाउसेज की सहूलत मुहैया की गई है। मस्जिद हरम में बिजली के 2.5 लाख आलात हैं, जिनमें इलेक्ट्रिक स्टेयर्स और लिफ्ट्स और कूलिंग सिस्टम शामिल हैं, जिनके लिए पावर जनरेटर्स का खुसूसी इंतज़ाम है और किसी भी एमरजेंसी की सूरत में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जबकि मस्जिद हरम के मुख्तलिफ मकामात पर बिजली की मुस्तकिल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए UPS भी नस्ब किए गए हैं। उर्दन में कत्ल होने वाले सऊदी शहरी की तदफीन मुल्ज़म गिरफ्तार। उर्दन में कत्ल होने वाले सऊदी शहरी ज़बन अब्द सबा अल शिमरी को जुमे को सुपुर्द खाक कर दिया गया। सऊदी शहरी की लाश कानूनी तरीक़ाकार मुकम्मल किए जाने के बाद रफ़ा गवर्नरेट लाई गई थी। सबक न्यूज़ के मुताबिक नमाज जनाजा और तदफीन में इलाके के लोगों की बड़ी तादाद और अहम शख्सियात ने शिरकत की। याद रहे कि 2 दिन पहले उर्दन में एक शख्स ने सऊदी शहरी को तनाज़े के बाद तेज़ धार आले के वार करके हलाक कर दिया था। उर्दन की पुलिस ने हमलावर को गिरफ्तार किया, जो हमले के बाद जय वक़ुआ से फ़रार हो गया था। दौरान तफ्तीश मुल्ज़म ने कत्ल का एतराफ़ किया। पुलिस ने हमले में इस्तेमाल होने वाला तेज़ धार आला भी बरामद कर लिया। उर्दन की पब्लिक सिक्योरिटी डायरेक्टरेट के तर्जमान ने बताया, मुल्ज़म जय वक़ुआ से फ़रार हो गया था। गिरफ्तारी के लिए खसूसी टीम तश्कील दी गई। मज़ीद कानूनी कार्रवाई के लिए मुल्ज़म को हाई क्रिमिनल कोर्ट के पब्लिक प्रोसिक्यूटर के हवाले कर दिया गया। LED लाइटिंग प्रोडक्ट्स में छुपाई गई 2.9 मिलियन नशावर गोलियां बरामद। सऊदी अरब में ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने अलबतहा पोर्ट के जरिए 2.9 मिलियन नशावर गोलियां स्मगल करने की बड़ी कोशिश को नाकाम बना दिया। SPA के मुताबिक नशावर गोलियां LED लाइटिंग प्रोडक्ट्स के एक कंसाइनमेंट में छुपाई गई थीं। ज़कात टैक्स कस्टम अथॉरिटी ने कंसाइनमेंट के मुआयने के दौरान जदीद टेक्नोलॉजी और स्कैनिंग डिवाइसेस का इस्तेमाल करते हुए मंशियात बरामद की। अथॉरिटी ने जनरल डायरेक्टरेट ऑफ नारकोटिक्स कंट्रोल के ताउन से मंशियात वसूल करने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। रियाद के लग्जरी होटल तेज़ तरीन वाईफाई के साथ मशरक़ वस्ता में सबसे आगे। रियाद के लग्जरी होटल मशरक़ वस्ता और शुमाली अफ्रीका के होटल्स में तेज़ तरीन वाईफाई नेटवर्क के हवाले से सर फहरिस्त हैं। नेटवर्क इंटेलिजेंस एंड कम्युनिकेशन डाटा कंसल्टेंसी कंपनी ओकला की एक जायज़ा रिपोर्ट में बताया गया कि वाईफाई
نیٹ ورک سپیڈ کے حوالے سے ریاض کے بعد دبئی کا نمبر ہے، جو ان مقامات میں انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کوالٹی میں نمایاں پیش رفت کی عکاسی کرتا ہے۔ سبق نیوز کے مطابق اس اسٹڈی میں خطے کے 22 بہترین 5 اسٹار ہوٹلز اور ریزورٹس میں وائی فائی کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا اور غیر معمولی کارکردگی کے حامل ہوٹلز اور ریزورٹس کی نشاندہی کی گئی۔ اکتوبر 2023 سے اکتوبر 2024 تک ڈیٹا کی بنیاد پر جائزے میں ہوٹل وائی فائی کوالٹی کو 3 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا۔ اعلیٰ ترین کیٹیگری میں ہوٹل شامل ہیں جنہوں نے فی سیکنڈ 100 میگا بائٹ سے زائد کی ڈاؤن لوڈ سپیڈ کی اوسط حاصل کی، جو 4K کوالٹی کی اسٹریمنگ فائلز ڈاؤن لوڈ کرنے اور بغیر کسی تاخیر کے ویڈیو کالز کو ممکن بناتے ہیں۔ ریاض میں 4 سیزنز ہوٹل، دبئی میں رافظ النخرہ اور جمیرہ مینا السلام سر فہرست ہیں۔ GCC ممالک جانے والے پاکستانیوں کے لیے سفری قوانین میں سختی، بیکاریوں سمیت دیگر مشتبہ افراد کو مناسب ڈاکومنٹ اور معاون معلومات کے بغیر بیرون ملک سفر سے روکنے کے لیے چیکنگ سخت کر دی گئی۔ پاکستان نے مشکوک لوگوں کو بیرون ملک خاص طور پر سعودی عرب، UAE اور دیگر GCC ملکوں میں جانے کے روکنے کے لیے سفری قوانین کو سخت کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق دبئی میں پاکستان بزنس کونسل کے زیر اہتمام ظہرانے سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر تجارت پاکستان کمال خان نے پاکستان اور دوسرے GCC ممالک کے تجارتی تعلقات کو متاثر کرنے والے اہم مسائل، سفری پابندیوں اور بیکاریوں کو بیرون ملک سفر کرنے سے روکنے کے اقدامات پر روشنی ڈالی۔ تاہم اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایئرپورٹ پر بڑھتی ہوئی پابندیوں کے باوجود بیرون ملک سفر کرنے والے پاکستانی شہریوں اور کاروباری افراد کے لیے سفری تجربے کو بہتر بنانے کے لیے حکومت کے عزم پر بھی زور دیا۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان کے امیگریشن اور بارڈر کنٹرول کے اقدامات ان لوگوں کو سفر کے روکنے کی کوششوں پر توجہ جو ہے وہ مرکوز کرتے ہوئے اٹھائے جا رہے ہیں، جن کے بعد مناسب ڈاکومنٹ یا قانونی سفری مقاصد نہیں ہیں۔ ان میں بھکاری بھی شامل ہیں جو خاص طور پر UAE اور سعودی عرب میں تشویش کا باعث بنے ہوئے ہیں۔ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے چیکنگ میں اضافہ کیا جا رہا ہے مسافروں کے پاس مناسب ڈاکومنٹ ہوں، بشمول معاون دستاویزات جیسے کہ ہوٹل کی بکنگ اور سفر کے مقصد کا ثبوت ہونا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بھکاریوں سمیت دیگر مشتبہ لوگوں کو مناسب ڈاکومنٹ اور معاون معلومات کے بغیر بیرون ملک سفر سے روک رہے ہیں اور ان کی سخت نگرانی کی جا رہی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس، عمران خان کو 14 سال اور بشرا بی بی کو 7 سال قید کی سزا۔ پاکستان میں راولپنڈی کے ڈیلا جیل میں خصوصی عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کیس القادر ٹرسٹ کیس میں جمعے کو عمران خان کو 14 سال اور بشرا بی بی کو 7 سال کی سزا سنائی ہے، جبکہ حزب اختلاف کے رہنما عمر ایوب نے فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے مطابق عمران خان کو قید کے ساتھ 10 لاکھ روپے جرمانے اور بشرا بی بی کو 5 لاکھ جرمانہ کیا گیا، جبکہ القادر یونیورسٹی کو سرکاری تحویل میں لینے کا حکم دے دیا گیا۔ احتساب عدالت اسلام آباد کے جج ناصر جاوید نے 190 ملین پاؤنڈ کیس کا محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے ڈیلا جیل پہنچے اور ملزمان کی حاضری پوری ہونے پر وہ فاضل جج نے محفوظ فیصلہ سنایا، اور احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید نے بانی PTI عمران خان کو 10 لاکھ اور بشرا بی بی کو 5 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا۔ جرمانے کی عدم ادائیگی پر عمران خان کو 6 اور بشرا بی بی کو 3 ماہ کی مزید قید بھگتنا ہوگی۔ ایئر ایمبولینس ایک بنگلہ دیشی کی جان بچا لی۔ سعودی ہلال احمر اتھارٹی کی ایئر ایمبولینس اور ہارٹ اٹیک کورس نے جازان کے ایک دور رفتہ علاقے میں ایک بنگلہ دیشی مریض کو دل کا وہ دورہ پڑنے کے بعد اس کی جان بچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ جازان کے علاقے میں سعودی ہلال احمر اتھارٹی کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر نے کل دوپہر 12:46 پر ایک ایمبولینس کی رپورٹ اس کا جواب دیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ ایک دور دراز کے گاؤں میں سے ایک سکول کے اندر وہ ایک بنگلہ دیشی کارکن بے ہوش ہوا تھا، جو اسیر کا علاقہ ہے اس کی سرحدوں کے قریب تھا۔ فوری طور پر ریکارڈ وقت میں ایئر ایمبولینس اور ایک زمینی ایمبولینس وہ کیس کو دیکھنے کے لیے پہنچی اور اس کو ریکارڈ وقت میں وہاں سے ٹرانسفر کیا گیا 20 منٹ کے اندر، اور اس کے دل کے دورے میں مبتلا تھا، اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا، تو اس کو جو کارڈیک کیتھرائزیشن لیبارٹری میں اس کو منتقل کیا گیا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 76 پیسے، اور اس کے علاوہ STC پے دے رہا ہے 73 روپے 41 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 2 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 78 پیسے، منی گرام 73 روپے 15 پیسے،
तहवीला राजी और इसके अलावा इंजाज बैंक 73 रुपये 53 पैसे, फौरी बैंक 22 रुपये 74 पैसे, STC पे 22 रुपये 65 पैसे, तहवीला राजी 22 रुपये 65 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 75 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 68 पैसे, इंजाज बैंक 22 रुपये 66 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम ख़बरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।